पड़ोसियों के हक। अब पड़ोसी में 3 काइंड्स ऑफ पड़ोसी रहेंगे। एक जो इमीडिएट आपके जो नेबर हम कहते हैं ना, वो इमीडिएट नेबर रहेंगे, प्लस ऑन टॉप ऑफ दैट वो रिश्तेदार भी रहेंगे, ठीक है? और दूसरे क्या कि सिर्फ़ पड़ोसी है, जो हम नेबर कहते हैं वो रिश्तेदार नहीं है। थर्ड काइंड ऑफ जैसा कि हम किसी के साथ ट्रैवल कर रहे हैं या हम किसी के साथ थोड़ा-सा वक़्त गुज़ारते हैं, तो वो भी एक मायने में पड़ोसी है। जैसा कि हम कई बार ज़िक्र करते हैं, मैं फलाँ ग्रुप के साथ हज करी थी, तो वो भी क्या थे, एक मायने में हमारे नेबर थे, एक हमारा अच्छा खासा वक़्त गुज़रा। तो नेबर्स के राइट्स है, तो हमारा जो एक दीन है ना, फितरत पे है, मुकम्मल दीन है, इसमें हर चीज़ सही बताई गई है। कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि प्रॉफ़ेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई चीज़ मिस कर दिए, हर चीज़ बताए। रात में सोने से सुबह उठने तक, तो पड़ोसी के भी जो हुकूक है, जैसा कि हमारी अपनी फितरत से पड़ोसी को तकलीफ नहीं होना चाहिए। इवन छोटे-छोटे चीज़ों का हम उनका ख़्याल रखना चाहिए, चाहे वो कितनी भी पेटी चीज़ हो, छोटी चीज़ हो। और ये भी ख़्याल रखना चाहिए कि हमारे सुलूक से या हमारे जेस्चर से या हमारे बिहेवियर से उनको तकलीफ भी नहीं होना। अब अगर हमारे घर में कोई शोर पुकारा हो रहा, हम टीवी का वॉल्यूम ज़्यादा रेज़ कर रहे हैं या कोई भी ऐसी है, या हमारे पास बहुत ज़्यादा लोग आ रहे जा रहे हैं और हमारे हमेशा पार्किंग लॉट हम पूरा स्पेस ऑक्यूपाई कर ले रहे हैं। ये छोटे-छोटे चीज़ें हैं, लेकिन इट मीन्स अ लॉट। और एक-दूसरे का हम ख़्याल रखना चाहिए। आगे हम हदीसों में देखेंगे, इवन उनके पास अगर खाना भी नहीं है, तो हम उसका भी ख़्याल रखना है। तो इतना इम्पोर्टेंट है हमारे दीन में। तो इसको कहते हैं हक़्क़ुल जार। जार क्या है? पड़ोसी के लिए। क़ाल अल्लाह ताला, अब यहाँ पर सूरतुन निसा की आयत नंबर 36 है। तो वजारि ज़िल क़ुरबा वजारि जुनूबी वसाहिबी बिजम। तो यहाँ पर बता रहे हैं, और पड़ोसी, रिश्तेदार से अजनबी, हमसाये से पहलू के साथी, मतलब यू हैव टू टेक केयर ऑफ द नेबर है, स्ट्रेंजर है, कंपेनियन है। जैसे मैंने मेंशन किया, ऑल द 3 कैटेगरीज़, तो सबका हम ख़्याल रखना है। प्रॉफ़ेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फ़रमाते थे, अगर कोई चीज़ भी तुम बना रहे ना, तो वो शोरबा ज़्यादा कर दो, उसमें थोड़ा और ज़्यादा पानी डाल दो या और थोड़ा-सा मसाले ऐड कर दो, सो दैट कि वो ज़्यादा सूप बन जाए, सो यू कैन शेयर इट विद योर पड़ोसी। एंड आई रिमेंबर कि हमारे अंदर भी ये चीज़ होती थी ना कि बचपन का मुझे याद है कि हर चीज़ जो भी बनती पड़ोसी से शेयर करते हैं, और स्पेशली क्या है, अब हमारे अंदर एक कल्चर हो गया कि एक ही बिल्डिंग में पूरी फैमिली रहती, अलग-अलग पोर्शन में। तो अब क्या हो गया, पड़ोसी भी हो गए, ऑन टॉप ऑफ दैट रिश्तेदार भी हो गए। तो यू हैव 2 हक़, इज़न्ट इट? तो और ज़्यादा हक़ बनता। तो अब फर्स्ट हम हदीस देखते हैं। यहाँ अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि सबसे बेहतरीन साथी वो है जो अपने साथी के लिए बेहतर हो, और पड़ोसियों में सबसे बेहतरीन पड़ोसी वो है जो अपने पड़ोसी का हक़ में बेहतर हो। लाइक यू नो, जो कंपेनियन है, ईच अदर का ख़्याल भी रख रहे हैं, एंड ऑल्सो यहाँ पर जो नेबर्स का ख़्याल रख रहे हैं। अब हम ये कोशिश करना चाहिए कि इन व्हाट वे वी कैन टेक केयर ऑफ देम। उनको राइड चाहिए, उनके पास कोई बीमार है, उनको कोई ज़रूरत की चीज़ है। स्पेशली क्या होता है, जब हम कोई छुट्टी का वक़्त गुज़ार के आते और उसके बाद हमको कोई छोटे-छोटे चीज़ों की ज़रूरत पड़ती, तो हमको कैसा फ़ील होता, वैसे ही हम अपने पड़ोसी के बारे में सोचना चाहिए। जैसे कि हो सकता है उनको दूध चाहिए या कोई छोटी भी चीज़ है ना, और देखिए सील डब्बे तो हम दे ही सकते ना, हम ऑफ़र कर सकते। और ये दीन का क्या है, एक तबलीग भी हो जाती। प्रॉफ़ेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह आप डिस्ट्रीब्यूट करते थे, कोई चीज़ अपने लिए नहीं रख लेते थे। इवन व्हेन ही वाज़ ऑन द डेड बेड, जब भी बोलते थे फलाँ-फलाँ इतने चीज़ें हैं मेरे, डिस्ट्रीब्यूट कर दो। यू रिमेंबर मेरा जीना मेरा मरना में भी वी लर्न दैट थिंग। तो हमारे अंदर वो चीज़ होना चाहिए, हाउ आई कैन हेल्प देम। सो इन ऑल एस्पेक्ट्स वी शुड टेक केयर ऑफ देम। जब हम उनका केयर करने की बात हो रही, तो हमारे तरफ से अज़ियत भी नहीं होना है, ये बात का भी हम ख़्याल रखना। और समटाइम्स ना हम इतनी ज़्यादा उनके बारे में बात करते, हो सकता है उनके अंदर कोई ऐसी बात है जो हमको नापसंदीदा है, लेकिन इतना भी नहीं बात करना है, फिर वो क्या हो जाता मालूम, बैक बाइटिंग में आ जाता।
تو ہم کو بیک بائٹنگ بھی نہیں کرنا ہے کسی کی. اگر کوئی چیز نہیں سمجھ میں آ رہی تو ہم ایک ان کو میک انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں, ہاں یہ بات ایسی ہے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. اب نیکسٹ حدیث کیا ہے؟ ابن عباس سے رضی اللہ عنہ سے روایت ہے. وہ فرماتے کہ میں نے سنا کہ وہ کہتے تھے کہ وہ انسان بلیور نہیں ہے جو اپنا خود کا پیٹ بھر لے اور اس کا نیبر جو ہے نا بھوکا ہے, تو وہ شخص مومن نہیں ہے جو خود تو پیٹ بھر کر کھائے اور اس کا ہمسایہ نیبر کو کہتے کہ وہ بھوکا ہو. سم ٹائمس اٹ کین ہیپن, کیونکہ اب دیکھیے اسپیشلی جو حالات گزرے ہیں لاسٹ 2 ایئرز میں, اٹس کوائٹ پاسبل, کیونکہ کچھ لوگوں کے پاس کیا ہے, ہینڈ ٹو ماؤتھ ان کی زندگی ہے اور ویکلی ان کے پاس پورا ڈیپینڈنٹ ہے اور ان کے پاس کوئی سیونگ نہیں ہے. اٹس کوائٹ پاسبل, کیونکہ ہم جو کنٹری میں رہتے یہاں پر نا جو ہم ارن کرتے اس سے زیادہ لوگ خرچ کرتے اور سیونگ بھی نہیں ہو سکتی, اور جو بھی پیسے بھی ملنے والے تھے اٹ ٹیکس ٹائم ٹو جو بھی پیپر ورک ہو کے اینڈ سو آن. تو اب اس میں ہم کیا خیال کرنا ہے, سب اپنا جب انٹر ہو تو پلیز میوٹ کریں. تو اس میں ہم خیال رکھنا چاہیے کہ ہم اپنا خود کا بھی خیال رکھیں ایز ویل ایز اپنے پڑوسیوں کا. تو وی شوڈ گیو دیم, کوئی چیز پیک فوڈ ہو سکتا, کوئی ایسی چیز ہو سکتی, اور ہم ایسا بھی بتا سکتے فلاں جگہ فوڈ ڈسٹریبیوٹ ہو رہا, جیسے ڈفرینٹ آرگنائزیشن, وہ بھی ہم کر سکتے ہیں. ہم خود پیٹ بھر کھا رہے ہیں اور ہمارا نیبر ایمپٹی اسٹمک ہو, دیٹس ناٹ اے گڈ تھنگ. تو وی شوڈ ٹیک کیئر آف دیم آلسو. اٹ ڈزنٹ مین کہ اچھا یہاں پر تو ایسا ہے ہم اپنا فوڈ نہیں شیئر کر سکتے, ان کو الرجی ہو جاتی ان کا ہیبٹس. ہاں آف کورس اٹ از. اچھا, اب اگلی حدیث عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے جب جبرائیل امین آئے اور اتنی بار تاکید کر کے نیبرز کے حقوق سمجھائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھے کہ اب ان کے وصیت میں بھی یہ شریک نہ کر دیے جائے. یو انڈرسٹینڈ, جو ایئرز بولتے ہیں ہم, تو اتنی زیادہ تاکید اور ایمفسس ہے رائٹس آف دا نیبرز, تو ہم بھی اس کا ٹیک کیئر کرنا ہے. اور سب سے بدترین گناہ کیا ہے کہ آپ نیبر کے ہمسائے کے ساتھ کوئی برا عمل کرنا, ٹاکنگ اباؤٹ کہ کسی کو بٹرے کرنا, کہ نیبر کی وائف کے ساتھ برا کام کرنا. کیوں برا کام اٹ سیلف تو ہے زناکاری بدکاری, بٹ ڈوئنگ ود دا نیبر از اے گڈ ویری بیڈ تھنگ, کہ اتنی زیادہ برائی کرنا, دیٹ کائنڈ آف تھنگ. تو نیبر کے جو حقوق ہے, اینڈ آلسو ریممبر, دیکھیے اس سے کیا ہوتا معلوم ہے, نیبر کے دل میں ایک نرمی آتی, محبت آتی. اب یہ حدیثیں اس میں زیادہ نہیں ہے, تو ٹوڈے وی گونا ڈو جو ربیع الاول کا منتھ ہے نا, آفٹر فنشنگ دس انشاءاللہ ول ڈو دیٹ. تو عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں, عائشہ رضی اللہ عنہ ان سے پوچھتے پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے سے کہ اگر 2 نیبرس ہے, میں ان کو گفٹ دینا چاہ رہی ہوں تو کس کو گفٹ دوں. ہمارے مائنڈ میں بھی یہ باتیں آتے نا, تو ہمارے لیے بھی کتنا اچھا ہو گیا نا کہ سوال کا جواب مل گیا. تو بولتے کہ جو کلوسسٹ ہے, آپ کے ڈور سے جو کلوسسٹ ہے ان سے شروع کرو. 2 نیبرس ہے, رائٹ میں بھی ہے سمجھے, لیفٹ میں ہے یا سامنے ہے, جو آپ کے کلوزسٹ ہے ان سے. تو دس ریمائنڈس می, جیسا ہم کھانا بھی کھائیں تو کیا ہے, پہلے جو قریب ہے ہم وہ لے کے کھاتے نا, دیٹس ہاؤ دا تھنگس گونا بی. تو جو کلوزسٹ ہے اس سے شروع کرو. تو اب اوور آل ہم زسٹ کیا لیں گے, نیبرس کے حقوق ہے, چاہے چھوٹی چیز ہو بڑی چیز ہو, ان کو رائٹ کی ضرورت ہو یا وہ بیمار ہو, ان کے پاس کوئی فوت ہو گئے, ان کے غم میں شریک ہونا, ان کا خیال کرنا, ان کی مزاج پرسی کرنا, یہ سارے دیکھیے حدیثیں ہم لرن کر چکے کہ سک پرسن کے پوچھے تو کیا ہے, ہنگری پرسن کو کھانا کھلائے تو کیا ہے, بٹ اٹ سیلف نیبرس کا بھی آ گیا کہ نیبرس کے حقوق ہے. اور اب ہم جیسا بولتے کہ کسی کے ساتھ ہم فیو آورز بھی گزارے, ہو سکتا ہے ہماری جو سیٹ نیکسٹ ٹو ادر پرسن ہے تو وہ ایک اچھا تبلیغ کا موقع ہے. تو ہمارے طرف سے ہمارے اگر کپڑے اسٹنک کر رہے ہیں یا ہماری کوئی ہیبٹ ہے جس سے ان کو تکلیف ہو رہی ہے, ایسا ہم نہیں کرنا چاہیے. ہماری کوئی بھی عادت, ہماری کوئی بھی ایسی بیہیویئر سے ان کو فیل بیڈ نہیں ہونا چاہیے, ہم سے ان کو اچھا فیل ہونا چاہیے. اور دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ ٹائم اینڈ تھنگ. جب ہم ٹریول کرتے نا, تو ایک جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے, چلتا پھرتا قرآن تھے, تو ہم بھی کیا کرنا چاہیے, بہترین وے میں تبلیغ کر سکتے. دیٹس ہاؤ یو شوڈ اویل دا اپرچونٹی. جیسے آپ سب جانتے کہ ربیع الاول, اور یہ بھی ایک منتھ ہے, لیکن دس از ناٹ اے سیکریڈ منتھ. ہاں, اب لیکن اس میں کیا
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई पर्टिकुलर इबादत बताए या पर्टिकुलर चीज़ें कुछ करने के बताए, एज सच ऐसी कोई बात नहीं है। हम सब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करते और मोहब्बत का इजहार भी करते, लेकिन सिर्फ ये महीने में हम इजहार करना है या थ्रू आउट ईयर करना है। तो यहाँ पर बताया जाता है कि कुछ आयतें देखते हैं कि जब हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत कर रहे हैं तो सूरह आले इमरान की आयत नंबर 31 है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी यहबिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। कह दीजिए प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह से मोहब्बत करते हैं तो क्या बोल रहे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फॉलो मी। So whenever qul is mentioned, it is addressing to Prophet sallallahu alaihi wasallam, and now Prophet sallallahu alaihi wasallam is saying when you love Allah subhanahu wa ta'ala तो fattabi'uni, तो मेरी इत्तिबा करो। इत्तिबा we already learned this word many times. इत्तिबा means exactly हम उनको फॉलो करना है। युहबिबकुमुल्लाह, जब हम अल्लाह से मोहब्बत करेंगे तो क्या होगा, ये सब करेंगे तो हम यगफिर लकुम, गफरा से है, अल्लाह ताला क्या करेंगे, गफरा ढांक लेंगे, क्या चीज़ों को ढांकेंगे, छुपाएंगे, जुनूबकुम जम की जमा है, हमारे गुनाहों को फरगिव कर दे रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला। वल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह के 2 एट्रीब्यूट्स आ रहे हैं, गफूर और रहीम। तो अल्लाह ताला क्या कर रहे हैं, गफूर कर रहे हैं, रहीम कर रहे हैं, फरगिव कर रहे हैं और हमारे पर रहमत कर रहे हैं। तो हम प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थ्रू आउट ईयर हम मोहब्बत करना है, क्योंकि ये पार्ट ऑफ द ईमान है, ये ईमान का हिस्सा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना है, पहले अल्लाह से फिर रसूल से इत्तिबा करना। इत्तिबा मतलब एग्जैक्टली कुरान और सुन्नत को फॉलो करना है। 2 थिंग्स मैं छोड़ के जा रहा हूँ बोले प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान और सुन्नत, और इसको फॉलो करो बोले, ऐसा करो जैसा कि अपने दांतों में पकड़े हुए है। हाउ वी यूज दैट, कितने केयरफुल रहते हैं, दैट्स हाउ द थिंग शुड बी। और फिर यहाँ पर भी बताया जा रहा वमा युति अल्लाह व रसूला, तो जो ओबे करेंगे अल्लाह को और मैसेंजर को, और अल्लाह ताला ब्लेस्ड है। और फिर उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा सिद्दीकीन, शुहदा, राइचियस और एक्सेलेंट। तो यहाँ पर बताया जा रहा कि यू हैव टू, दैट इज अवर पार्ट ऑफ द ईमान। अब हम आगे कुछ आयतें भी देखेंगे तो उसमें बताया ये जा रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम मोहब्बत करना है, ये ईमान का हिस्सा है। और ऑल ओवर द वर्ल्ड जो सबसे ज़्यादा लव और लाइक किया जाता है ना, वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है। अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं कि ये तुम्हारे ईमान का हिस्सा है, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते कि तुम्हारा ईमान का हिस्सा है, तुम मुझसे मोहब्बत करो अल्लाह के बाद रसूल से, ना अपने माँ बाप से, ना चिल्ड्रन से, और सारे मैनकाइंड के लिए है। ये बुखारी की रिवायत है। तो क्यों हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना, ये प्रीरिक्विजिट है, हमारे ईमान का हिस्सा है। और ये चीज़ हमारे अंदर क्या होता मालूम, कि एक हम अपनी जब सैक्रिफाइस करते ना अल्लाह और रसूल के लिए, तो हम इत्तिबा करते, दिल से करते। और हमारा मिशन क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ नो मोर, ही पास्ड अवे। अब हमारा काम है कि आप बता के गए तो उसमें हंसना करना है, एग्जैक्टली हमको फॉलो करना है। अब साइंस ऑफ लव क्या रहेगा, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम जब मोहब्बत कर रहे हैं, एक तो स्ट्रॉन्ग डिजायर रहेगा कि हम भी उनके साथ, पहले तो हम उनके साथ नहीं है ना, अब हम लेटर लेटर जनरेशन में आ गए, तो हम भी चाहते कि उसी तरह हमारी जिंदगी गुजरे। हम जब सुनते कि उमर के बारे में और अबू बकर सिद्दीक के बारे में, तो हम भी चाहते उस तरह की हम नेकी करना, इज़न्ट इट। सो यहाँ पर बताया जा रहा कुछ चीजें हैं। लव मतलब क्या है, ओबीडियंस रहना चाहिए, इत्तिबा रहना चाहिए और सैक्रिफाइस होना चाहिए। कैसा सैक्रिफाइस होना चाहिए, जैसा कि सूरह आले इमरान की हम आयत देखें, आयत नंबर 31 में, कि हम जब अल्लाह और उसके बाद रसूल से मोहब्बत करेंगे तो हमारे को क्या होगा, अल्लाह ताला फॉरगिवनेस करेंगे, हमारे गुनाहों को माफ करेंगे, और अल्लाह ताला बहुत मर्सीफुल है। अबू हुरैरा ट्रांसमिट करते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मेरे फॉलोवर्स के की जन्नत में एंटर होंगे एक्सेप्ट जो लोग डिनाई करे। तो सहाबा इकराम बोलते कि कौन है वो डिनाई करे, सो तो बोले कि जो मेरे को ओबे कर रहे हैं, लेकिन डिसओबे डिनाई कैसा कर रहे हैं, कि मनखड़क बातें जो लगा रहे हैं। देखिए कोई भी चीज़ हदीस नहीं है तो हदीस ने बोलना है, तो कोई चीज़ अगर कुरान की आयत नहीं है तो हम आयत है बोल के नहीं बोलना है। ट्रू लव क्या है,
جو ہم ایگزیکٹلی فالو کرنا ہے، اوبیڈینس کرنا ہے. فار ایگزامپل ابو بکر صدیق کی جو ان کی محبت ہے، قریش آف مکہ کیا کرے تھے، پلان بنائے تھے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو کل کرنے کا. تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ آرڈر کرے، یہ سب آپ جانتے، ہم یہ سیل نیکٹر جو انگلش کتاب ہے سیرہ کی، اس میں ہم پڑھ چکے یہ چیپٹر، تو اس میں سے ہی یہ لیا گیا یہ چیپٹر. تو اس میں کیا بولے تھے کہ مائگریٹ کرو، ہجرت کرو مدینہ کو. تو رات میں بہت زیادہ اندھیرا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر کے ساتھ مکہ کے لیے نکلے. تو اب آپ یہ جانتے یہ قصہ کہ ماؤنٹ طور میں وہاں پر ان لوگ رکے تھے. تو اب جو شوز تھے ابو بکر صدیق کے نا کمپلیٹلی ٹون آؤٹ ہو گئے تھے، پورے پھٹ گئے تھے. تو اور پھر انہوں نا ان لوگ رستہ ٹریک کر لیں گے بول کے انہوں ٹپ ٹو کر کے چلے تھے. مطلب آپ سمجھ رہے نا، اگر سیم ٹو ٹوز سے چلے تو کیا ہوتا ہے، ٹریک کر لے سکتے ہیں. یو ریمبر لائک وین وی واک ان دا سنو کیا ہوتا ہے، ہمارے فٹ پرنٹس بن گئے تو کوئی بھی فالو کر سکتے ہیں نا. یو ریمبر سورہ کہف میں انہوں کیا کرتے، فٹ پرنٹس فالو کر کے جا کے، کیونکہ وہ رستہ بھول جاتے. یو ریمبر تو فٹ پرنٹس فالو کر کے کوئی بھی آ سکتا ہے، ٹریل فالو کر کے. تو ابو بکر وہ بھی بہت الرٹ رہتے. پھر اس کے بعد کیا کرتے، جب ماؤنٹ کیو میں جاتے خود پہلے چیک کرتے. اچھا ان کے پاس کوئی ایکسٹرا پیس آف کلوتھس نہیں تھے، اپنے ہی کپڑوں سے پورا کلین کرے، اور جہاں جہاں ہولز تھے نا، سوراخ تھے نا، سوراخوں کو بند کر دیے. اور پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولے کہ آپ اندر آئیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندر آئے. آتے ہی نا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے ٹائرڈ تھے، ان کے گود میں ہی سو گئے، اور پھر انہوں اچھی گہری نیند میں چلے گئے. تو ابو بکر دیکھے تو وہاں پر آپ یہ قصہ اچھی طرح جانتے، لیکن ایک محبت کی شدت دیکھیے اس میں، کہ ایک پوائزنس وہاں پر اسکارپین تھا، ان کو اسٹنگ کر لیا ان کو، لیکن انہوں ذرا بھی ہلے نہیں. لیکن ہی واز ان سچ اے پین، ان کے آنسو گرنے لگے. لک ایٹ دا لو آف ابو بکر صدیق، اتنی محبت تھی. اور ہم آج کیا بولتے ہیں، ہمارے کو محبت ہے تو ہم پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم برتھ ڈے منا رہے ہیں، جبکہ نا تاریخوں میں بھی دیر از ڈفرینس آف اوپینین کہ کون سی ہے. عام الفیل کے جب تو ہوئی تھی آپ کی برتھ، لیکن وی آر ناٹ شیور آف دا ڈیٹس، دیر از اے ڈفرینس آف اوپینین. اور پھر اچھا کوئی انسان بتا کے تھوڑی گیا کہ میری برتھ ڈے سیلیبریٹ کرو. صحابہ اکرام، تابعین، پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم himself he never said to celebrate the birthday. یہ محبت ہے جیسا ابو بکر صدیق کرے، پورا ساتھ دیا ان کا ٹیک کیئر کرے. ایسا ٹیئرز نکل جا رہے تھے، ان کے آنکھوں سے آنسو نکل جا رہے تھے. اور دیکھو یہ صحابہ اکرام کیسا اپنا جب یہ، اور ایک حدیث میں ہم جانتے کہ انس بن مالک روایت کرے، جب بیٹل آف احد ہوا تھا، ان شارٹ میں اس کو ڈسکرائب کرتی ہوں کہ 7 مین تھے اور انصار میں سے 2 مین تھے. دین آلسو ان لوگ ایک کے بعد ایک جا کے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے شہید ہو گئے تھے. 7 انصاری احد میں، اور 2 قریش بچے ہوئے تھے، وہ بھی گارڈ کر رہے تھے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو. سچ اے کائنڈ آف محبت تھی ان کی. طلحہ بن عبید اللہ اور سعد بن وقاص تھے یہ صحابہ، وہ بھی ان لوگ فاٹ کرتے رہے اور اپنی اون باڈی سے شیلڈ کرے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے سچی محبت. یہ نہیں ہے کہ برتھ ڈے منا رہے ہیں، کیک کٹ کر رہے ہیں، سب مل کے نعت گا رہے ہیں اور بول رہے ہیں کہ یا رسول اللہ. یا کیا ہے، حرف ندا. اب دیکھیے آپ لوگوں کو اتنی نالج تو ہو گئی کہ گرامیٹیکلی یا کس کو بولتے ہیں، جو زندہ ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندہ نہیں ہے، وہ فوت ہو گئے، وہ گزر گئے، اس دنیا میں نہیں ہے وہ. اور ہم جب سنتے اور ان کو اوبے کرتے تو اصل اتباع وہ ہے. اور اسپینڈنگ فار دا سیک آف اللہ، کون اسپینڈ کرے تھے، جیسا کہ ہم لرن کرتے حدیث میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اناؤنس کرے تھے بیٹل آف تبوک تھا، تو سب لوگ لا کے چیریٹی کرے، ڈونیشن کرے. ترمذی کی روایت ہے. تو مسلم ریس کر رہے تھے فار دا سیک آف اللہ. عثمان فار انسٹنس کیا کرے، انہوں 200 سیڈل کیملز دیے انہوں الشام سے. پھر اس کے بعد 200 آنس آف گولڈ بھی انہوں چیریٹی میں دی انہوں. اتنا زیادہ یہ محبت ہے. دیکھیے مال سے بھی خرچ کرے، اپنا 100% دیے ان لوگ. اور پھر عثمان اس کے بعد بھی بہت ساری چیریٹی کرے. بولتے کہ 900 کیملز دیے، 100 ہارسز دیے. اینڈ دس آلسو مینشن ان سیل نیکٹر. اور پھر عمر خطاب کا ہم جب واقعہ جانتے، یہ بہت فیمس واقعہ ہے، ابو داؤد کی روایت ہے کہ جب صدقہ دینے کی بات آئی تھی
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولتے کہ تم لوگ لا کے صدقہ دو، تو یہ سوچتے کہ اچھا میں آج ابو بکر کو بیٹ کروں گا، مطلب دیکھیے نیکیوں میں آپ کمپیٹ کر سکتے، دیر از نتھنگ رانگ ان دیٹ، سو انہوں سوچتے کہ میں آج پورا ہی دے دوں گا، تو وہ ہاف آف اٹ لے کے آتے، لیکن اس سے پہلے کیا ہے ایکسیڈ کر دیتے ابو بکر، پورا فل انہوں دے دیتے، صرف بس کس کو کیا چھوڑ کے اب تو بس اللہ اور رسول کی محبت ہے ان کے پاس، اور کچھ بھی نہیں چاہیے ان کو، یہ محبت ہے، یہ ایسی ہم کو محبت کرنا چاہیے نہ کہ ایسا، تو اب آپ سوچیے پھر آخر کرنا کیا ہے، ہم کیا چیز کرنا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہم درود بھیج سکتے، کیونکہ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، دیکھیے درود کیا ہے، عربک میں صلاح کو بولتے ہیں، وچ مینس کیا ہے، مرسی ہے، سپلیکیشن ہے، اور یہاں پر کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہم درود بھیجنا چاہیے، اور وہ درود پہنچایا جاتا صلی اللہ علیہ وسلم کو، کس طرح اللہ نوز بیسٹ، اور انس بن مالک ریلیٹ کرتے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، سنن نسائی کی روایت ہے، جو درود بھیجتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ، ایک بار درود بھیجے تو کتنے نیکیاں ملتے 10 ٹائمز، ہم یہ جانتے، اور بچوں کو بھی ہم بار بار یہ سکھاتے، اور 10 سنس ہمارے ریموو ہوتے، اور ہمارے 10 درجے بلند ہوتے، سنن نسائی کی روایت ہے، اور سفارش ہوں گی، ابو دردہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہم جب درود بھیجیں گے تو صبح 10 ٹائمز، مارننگ 10 ٹائمز، ایوننگ 10 ٹائمز، تو کیا ہوں گا انٹرسیشن کریں گے، مطلب سفارش کریں گے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح الجامع الصغیر کی روایت ہے، لیکن وین صبح وین شام میں، صبح از لائک مارننگ، جو ہم فجر کی نماز کے بعد جو ہم صبح کے اذکار پڑھتے بفور سن رائزز، اینڈ شام کے اذکار کب پڑھتے ہم ایوننگ اذکار، دیٹ آفٹر دا اثر پریئر، اچھا اب یہ کیا ہوتا، ریلیف فرام مائزری اور سورو، ہم سمجھے کہ بخل ہے ہمارے اندر، سیویئر گریف ہے، سورو، ہم سب کو غم ہے، دیکھیے ہر کسی کا غم ڈفرینٹ ہے، کسی کا کچھ ہے، کسی کا کچھ ہے، تو اس سے بھی آپ کو ریلیف ہوگا، جامع ترمذی کی روایت ہے، ابے بن قاب روایت کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے کہ میرے اوپر زیادہ سے زیادہ درود بھیجو، تو بولتے کہ کتنا بھیجوں، تو بولتے کہ تم جتنا چاہو، تو بولتے کہ میں کتنا بھیجوں، بولے کہ تم اور انکریز کر لو، ہاف بھیجوں، بولے کہ نہیں اور انکریز کر لو، 2/3، تو بولے کہ اور، تو فائنلی ہی سیڈ کہ میں آل مائی ڈیوٹس، مطلب میں درود ہی کرتے رہوں، تو بولتے کہ ہاں یہ تمہارے لیے کافی ہے، تمہارے لیے بہتر ہے، اینڈ دین دیٹ حدیث کمپلیٹس وتھ سیئنگ کہ یہ تمہارے لیے کافی ہے، اور تمہارے جو بھی وریز ہے، تمہارے گناہ ہیں، اللہ کیا ہے معاف کرنے والا ہے، تو دیکھیے درود پڑھنے کے کتنے فائدے ہیں، یہ سورس آف بلیسنگ ہے، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ریلیٹ کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وینٹ آؤٹ باہر نکلے تھے، اور پھر ایک پام ٹریز تھے ادھر پروسٹریٹ کر رہے تھے، تو ایک بڑی روایت ہے اس میں یہی بتایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجو، اینجل جبرائیل یہی بات فرمائے، اور یہاں پر دیکھیے یہ آیت بھی ہے نا سورہ احزاب کی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کیا ہے بے شک اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کیا بول رہے ہیں، اینجلس ہے جو بلیسنگز بھیجتے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے، تو یہ درود بھیجنے کی بات ہو رہی، جو ہم ایمان لائے اور جو نماز پڑھتے، بلیسنگس ہے، سلام، تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہم بھیجنا ہے، اور وہ جو روایت تھی مسند احمد اور حاکم کی ہے، وہ لانگر روایت تھی، میں اس کا زسٹ بتا دی، تو یہ سپلیکیشن کیا ہے، اللہ سننے والا ہے، اور پھر ہم کب کب درود پڑھتے، تشہد میں جب بیٹھتے، ہم جب بھی پڑھتے، ریممبر، اور پھر اذان ہوتی، اس کے بعد بھی ہم کیا ہے پریز کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم کو کرنے کا ہے، جمعے کے دن زیادہ سے زیادہ درود بھیجو، تو یہ سارے پرسکرائب میتھڈ ہے، جیسا کہ ہم جب اتحیات میں بیٹھ رہے ہیں، وصلوات و طیبات، السلام علیکہ ایہا النبی و رحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکہ علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، فاطمہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں انٹر ہوتے تھے تو کیا پڑھتے تھے، بسم اللہ
वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली ज़ुनूबी इफ्ताहली। द सेम थिंग, जब एग्जिट करते सेम चीज, लेकिन इफ्ताहली के जगह अब्वाबा फदलिक। और फिर और एक आयशा रदी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, जब उन्होंने नमाज फिनिश करते, ये भी हम जानते कि 3 टाइम्स हम पढ़ते, सुभान रब्बिका रब्बि इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और फिर ये वाला भी है, अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, तो जब जर्नी पे थे तो वहां पर भी किस तरह बताए कि अस्सलाम वालेकुम, जब इवन वहां पर ग्रेव के ऊपर, एंड ऑल्सो ग्रेव के ऊपर मतलब ये नहीं है कि वहां जाके नाच पढ़ना है, डोंट गेट मिस्टेकन, बिकॉज टाइम खत्म हो रहा तो मैं ऐसा बोल रही तो समझेंगे वैसा नहीं है। अच्छा, और फिर यहाँ पर बताया जा रहा कि दुरूद भेजो ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जैसा दुरूद ताज, दुरूद लक्की, ये सब ना ऑथेंटिक नहीं है, ये मनगढ़ंत है, इसमें बहुत सारे हैं नाम और भी, लेकिन वो ऑथेंटिक नहीं है, तो मैं बताना नहीं चाह रही हूँ। जो दुरूद इब्राहिम में है ना, वो हम पढ़ सकते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन, और अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वज़वाजिही, वो वाला भी पढ़ सकते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि, वो वाला भी पढ़ सकते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका। तो दीज आर द ऑथेंटिक दुरूद है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन, ये सब। और देखिए, हम समझते कि इतने बार दुरूद पढ़े तो इतनी नेकी मिलती, मालूम है ना कि प्रिस्क्राइब्ड वे में दुरूद पढ़ना है और उससे आपको नेकी मिलेंगी 10 टाइम्स, और उसका हाँ, सो ऑन सो फोर्थ। लेकिन अगर कोई आपको मैसेज भेज रहा, ईमेल भेज रहा, या व्हाट्सएप मैसेज बोल रहे हैं कि इतने बार भेज दो तुमको इतनी नेकी मिलेंगी, ये शरीयत है, शरीयत में चेंजेस नहीं कर सकते, ये कोई नेकी मिलने वाली नहीं है, ये शरीयत में चेंज करने वाली बात है। रिमेंबर दैट हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि हौज़े कौसर पे कुछ लोगों को हटा दिया जाएगा, मिलने नहीं देगा, क्यों? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे बाद से उसके अंदर चेंजेस करे, शरीयत में चेंज नहीं कर सकते हम, क्योंकि जो एक बार दीन मुकम्मल हो गया तो आप 100 मर्तबा उसको फॉरवर्ड कर लो दुनियावी चीज को, लेकिन दीन में ऐसा कुछ नहीं है, कितने बार भी फॉरवर्ड करो आपको कुछ भी मिलने वाला नहीं है। लोग ये शॉर्टकट्स क्यों फॉलो करते हैं? ये करने से वो करने से ये, नहीं, या तो जन्नत है या तो दोजख है या तो आराफ पे रहेंगे, लेकिन कोई शॉर्टकट नहीं है जन्नत जाने का। देखिए, कोई भी मेहनत करके ही इंसान पास होता है या फेल होता है। मुझे एक शॉर्टकट बता दीजिए, कोई भी, कोई इंजीनियर बन रहा, डॉक्टर बन रहा, या कुरान के हाफिज बन रहे हैं, हिफ्ज कर रहे हैं, या कोई तफसीर सीख रहे हैं, कोई शॉर्टकट है इसमें? नहीं है ना। तो फिर हम ये क्यों सोचते कि सिर्फ रबीउल अव्वल में हम दुरूद मिलके पढ़ेंगे, मिलके पढ़ने की भी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, सेलिब्रेट करने की भी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, तो दीन में मेक चेंजेस नहीं कर सकते। देखिए, कोई यूनिवर्सिटी की भी कोई अगर हम सब्जेक्ट्स में चेंज करें तो वो आप लोग को पकड़ के पूछते कि कैसा चेंजेस करें, तो दीन में कैसा कर सकते? ये तो हमारी पूछ होंगी और ये गुनाह में आ जाएंगे। जो चीज हम नेकी समझ के कर रहे हैं ना, वो गुनाह में आ जाते हैं। आई थिंक वी लर्न दिस इन सूरह नमल लास्ट वीक ओनली, कि ज़य्यना मिन शैतान, शैतान क्या करता, एड ऑन करके बताता अपने आमाल को, अरे ये तुम बहुत अच्छे अमल कर रहे हैं, और हम क्या समझ रहे हैं, हाँ अब रबीउल अव्वल में हम सेलिब्रेट करना, केक कट करना, मिल के नात पढ़ना, बात शिरकिया नात है, नहीं पढ़ना है वो। अगर सही उसमें अल्फाज है तो वो, और इश्क रसूल, अस्तगफिरुल्लाह, ऐसे अल्फाज से भी इज्तिनाब करना चाहिए। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रिस्पेक्टेबल वर्ड्स यूज करना चाहिए, ऐसे वर्ड्स नहीं करना चाहिए। सूरतुल हुजरात में भी फर्स्ट आयत में क्या है, वी शुड रिस्पेक्ट प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सो लेट्स मेक आवर सेल्फ के, नहीं भाई हमको मोहब्बत करना है थ्रू आउट द ईयर, नॉट जस्ट दिस मंथ। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुभानक